अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, श्रीलंका, बांग्लादेश और इंडोनेशिया के बाद नेपाल की नौजवान नस्ल ने भी मुल्क में इनकलाब बर्पा कर दिया। इस नौजवान नस्ल को जनरेशन जी का नाम दिया गया, यानी वो नस्ल जो सन 2000 में पैदा हुई और जवान हो गई। इस इनकलाब को कोई एक इंसान लीड नहीं कर रहा, बल्कि ये एक जनरेशन जी का ग्रुप है जिसका कोई लीडर नहीं। ये एहतजाज दरअसल करप्शन के खिलाफ किया गया। लोग सियासतदानों के घरों में दाखिल हो गए और वहां की हर चीज को लूटकर घरों को आग लगा दी। केपी शर्मा नेपाल के वजीर आजम थे, जो इस्तीफा दे चुके हैं और मंजरे आम से गायब हैं। जराए का कहना है कि केपी शर्मा मुल्क छोड़कर भाग गए हैं। ये एहतजाज खटमंडू शहर से शुरू हुआ और पूरे मुल्क में फैल गया। इस एहतजाज में खटमंडू शहर की ज्यादातर हुकूमती इमारतों को जला दिया गया, हत्ता के नेपाल की पार्लियामेंट को भी जला दिया गया। ये एहतजाज इतनी शिद्दत इख्तियार कर गया कि 30 से ज्यादा लोग मारे भी जा चुके हैं, और जो सियासतदान अवाम के हत्थे चढ़ा उसकी खूब पिटाई हुई, कपड़े फाड़ दिए गए और बहुत सौ को तो मार दिया गया। आज खटमंडू शहर की सड़कें जंग का मंजर पेश कर रही हैं। इस एहतजाज की करप्शन के अलावा एक और बड़ी वजह थी, और वो सोशल मीडिया पर पाबंदी थी। ये पाबंदी तब लगाई गई जब कुछ हुक्मरानों के बच्चों की अयाशी करते हुए की वीडियोस वायरल हुई। इन वीडियोस को देखकर अवाम गुस्से में आ गई और नतीजा फिर पूरी दुनिया ने देखा। नाजरीन, ये वाकया 8 सितंबर को पेश आया, मगर 8 सितंबर से पहले लोग इंतहाई सुकून की और खामोशी से जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन करप्शन के खिलाफ ऐलान 4 सितंबर को कर दिया गया था। पूरे मुल्क में इंतहाई खामोशी थी, लेकिन ये खामोशी किसी आफत के आने से पहले की थी। नेपाल दुनिया के उन ममालिक में आता है जहां सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है। सोशल मीडिया की पाबंदी पर लाखों लोगों का रोजगार बंद हो गया था। ये एक अमन पसंद मुल्क है, और इस मुल्क ने कभी अपने हमसाए मुल्क या माजी में कभी जंग नहीं लड़ी। ये लोग खुशहाल हैं और इंतहाई मेहमान नवाज हैं, लेकिन यहाँ भी अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद गुर्बत की लकीर से नीचे की जिंदगी गुजार रही है, जिसकी वजह सिर्फ और सिर्फ हुक्मरानों का करप्ट होना है। इस वक्त नेपाल बगैर किसी हुकूमत और वजीर आजम के चल रहा है। नेपाल की आर्मी ने अवाम से डायलॉग के जरिए मामला सुलझाने की पेशकश की है, मगर अवाम का गुस्सा ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा। घरों, दुकानों और दूसरे मुल्की असासों को आग लगा दी गई है, जिससे मुल्क का काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। बहुत सारे मॉल्स को लूट लिया गया है। नाजरीन, बेशक करप्ट हुक्मरानों का एक दिन जरूर आता है जब अवाम इनका खुद से एहतसाब करती है, मगर इस वक्त हुक्मरानों के पास सवाए भागने या मरने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं होता। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि हर मुल्क को एक अच्छा हुक्मरान दे जो मुल्क और अवाम का अच्छा सोचे। आमीन सुम्मा आमीन। चलिए अब हम खूबसूरत नेपाल की सैर करते हैं और आपको दिखाते हैं यहाँ के लोगों का खूबसूरत तर्ज जिंदगी। नेपाल साउथ एशिया का एक खूबसूरत, सरसब्ज और पहाड़ी मुल्क है। नेपाल को समुंदर नहीं लगता। यह चाइना और इंडिया के दरमियान में मौजूद है, मगर कभी भी इनकी आपस में लड़ाई नहीं हुई। नेपाल ही वो सरजमीन है जहां दुनिया की सबसे ऊंची चोटी यानी माउंट एवरेस्ट मौजूद है, जिसे देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग आते हैं। नेपाल का कुल रकबा 1,47,516 मुरब्बा किलोमीटर है और आबादी 3 करोड़ से ज्यादा है। ये मुल्क रकबे के एतबार से दुनिया के 93 नंबर पर और आबादी के लिहाज से 49वें नंबर पर आता है। यहाँ लोग नेपाली जुबान बोलते हैं, जो कि इनकी कौमी जुबान है। इसके अलावा ये लोग हिंदी बहुत अच्छे तरीके से बोल लेते हैं। ये लोग पाकिस्तानियों से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं। बेशुमार पाकिस्तानियों ने नेपाली लड़कियों से शादी की हुई है, क्योंकि यहाँ खूबसूरती बहुत ज्यादा है। नेपाल में सबसे ज्यादा हिंदू मजहब है, जो कि आबादी का 83% है, जिसके बाद बुद्धिज्म और इस्लाम आते हैं। इस्लाम कुल आबादी का सिर्फ 5% है। मुल्क का दारुल हुकूमत खटमंडू शहर है,
جو خوبصورت اور جدید ہے۔ نیپال ہمالیہ پہاڑی سلسلے کے درمیان واقع ہے۔ شاید اسی وجہ سے آج تک کسی بھی ملک نے اس پر قبضہ نہیں کیا۔ یہ ملک قدرتی خوبصورتی رکھتا ہے جس کی وجہ سے سالانہ لاکھوں ٹورسٹ یہاں کا وزٹ کرتے ہیں اور ملکی معیشت کو مضبوط بناتے ہیں۔ نیپال دنیا کا وہ ملک ہے جو ہمیشہ سے آزاد رہا۔ نیپالی لوگ اپنی ثقافت سے بہت زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ سالانہ نیپال میں بے شمار تہوار ہوتے ہیں جو صدیوں سے ایسے ہی چلتے آ رہے ہیں۔ یہ تہوار رنگ برنگے ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں بدھ مت مذہب کا آغاز بھی نیپال کی سرزمین سے ہی ہوا تھا۔ نیپال میں بدھ مت مذہب کے بہت بڑے بڑے ٹیمپلز موجود ہیں جو قدیم اور تاریخی ہیں۔ کھٹمنڈو شہر میں آج بھی بے شمار تاریخی عمارتیں موجود ہیں۔ یہ شہر سیاسی، سماجی اور ثقافتی ہے۔ یہ شہر ہمالیہ کے پہاڑوں کے درمیان موجود ہے جس کی وجہ سے غیر ملکی سیاح اسی شہر میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ نیپال میں چلنے والی کرنسی نیپالی روپیہ ہے۔ ایک نیپالی روپیہ پاکستانی 2.01 روپوں کے برابر ہے۔ 169.120 بلین ڈالر کے ساتھ نیپال دنیا کا 85واں مضبوط ترین معیشت رکھنے والا ملک ہے۔ یہ لوگ سالانہ $5,348 کماتے ہیں۔ نیپال کا کالنگ کوڈ +977 ہے۔ یہ لوگ اپنے ملک کے لیے بہت مخلص ہیں اور حد سے زیادہ پیار کرنے والے ہیں۔ کھٹمنڈو شہر میں آپ کو انتہا سے زیادہ صفائی دیکھنے کو ملے گی۔ نیپال کے گاؤں بھی بہت خوبصورت ہیں۔ یہاں کی عوام کا ایک بہت بڑا حصہ زراعت سے منسلک ہے۔ نیپال دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس کا نیا سال 1 جنوری سے نہیں بلکہ 13 اپریل کو شروع ہوتا ہے۔ اس دن پورے ملک میں جشن ہوتا ہے۔ مختلف مقامات پر آتش بازی ہوتی ہے۔ جگہ جگہ ڈانس پارٹیز کو منعقد کیا جاتا ہے۔ ملک کا ہر شخص خوشی بھی مناتا ہے اور نئے سال کے لیے بہتری کی دعا بھی کرتا ہے۔ نیپال کا جھنڈا 2 ٹرائی اینگلز پر بنا ہوا ہے جو کوہ ہمالیہ کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ لوگ اپنا آزادی کا دن نہیں مناتے کیونکہ یہ ملک کبھی کسی کے قبضے میں نہیں رہا۔ نیپال میں سب سے زیادہ خاص آریہ کی قومیں آباد ہیں جن میں چیتری 16.45% کے ساتھ سب سے زیادہ ہیں۔ ان کے بعد باہن، ٹھاکری اور سنیاسی، یہ 3 قومیں سب سے زیادہ ہیں۔ اگر آپ نے نیپال جانا ہو تو پاکستان کی کسی بھی ٹریول ایجنسی سے نیپال کا ویزا حاصل کر سکتے ہیں جو 15,000 سے لے کر 20,000 پاکستانی روپوں تک مل جاتا ہے، جس کے بعد آپ نے ٹکٹ کروانی ہے اور کھٹمنڈو شہر کے خوبصورت ایئرپورٹ پر لینڈ کرنا ہے۔ چند روز گھومیں پھریں، یہاں کی خوبصورتی کو کیمرے کی آنکھ میں کیپچر کریں اور واپسی کی تیاری کریں۔ کھٹمنڈو شہر نیپال کا سب سے زیادہ دیکھے جانے والا شہر ہے۔ اس شہر میں دربار اسکوائر سب سے زیادہ دیکھے جانے والی سائٹ ہے جو ہزاروں سال پرانی ہے۔ یہاں سارا سال ملکی اور غیر ملکی لوگوں کا رش رہتا ہے۔ آپ کو کھٹمنڈو شہر میں بے شمار ہوٹلز، ریسٹورنٹس اور ریزورٹس مل جائیں گے جہاں پر آپ سکون سے رہ سکتے ہیں۔ نیپال کے لوگ شوق سے چاول، فش کری، دال، نوڈلز اور موموز شوق سے کھاتے ہیں۔ یہ لوگ سانس لینا تو بھول سکتے ہیں مگر موموز کھانا نہیں۔ یہ کھانے آپ کو 5 سٹار ہوٹل سے لے کر چھوٹی گلیوں کے ڈھابوں میں ہر جگہ مل جائیں گے۔ یہ لوگ سپائسی کھانا شوق سے کھاتے ہیں۔ دربار اسکوائر کے قریب قریب یہ سب کچھ آپ کو مل جائے گا۔ دربار اسکوائر بہت بڑا ہے جو کبھی بادشاہوں کی عبادت گاہ اور رہائش گاہ ہوا کرتی تھی۔ یہ شہر دن سے زیادہ رات کے وقت رونق والا ہوتا ہے۔ یہاں کا موسم گرمیوں میں نارمل اور سردیوں میں بہت زیادہ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ یہاں بھی بارشوں کا ایک طویل سلسلہ چلتا ہے مگر پہاڑی علاقہ ہونے کی وجہ سے یہاں پانی نہیں ٹھہرتا۔ ماؤنٹ ایورسٹ پہاڑ تو سارا سال ہی برف میں ڈھکا رہتا ہے جسے دیکھنے پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں۔ کھٹمنڈو شہر کی پہاڑیوں پر چڑھ کر آپ پورا شہر دیکھ سکتے ہیں۔ نیپال میں بے شمار مندر ایسے بھی ہیں جو پہاڑوں کے بیچ بنائے گئے ہیں اور سینکڑوں سال پرانے ہیں۔ یہ مندر آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری نیپال کی صورتحال پر
اور یہاں کی خوبصورتی پر چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔